दोस्तों स्ट्रेस मैनेजमेंट के ऊपर आज मैं आप लोग के साथ वीडियो लेके आई हूँ। स्ट्रेस तो होता है लोगों के पास, लेकिन इसमें टेक्निक कौन सी इस्तेमाल की जाए, हम तरीका कौन सा इस्तेमाल करें कि हमारा स्ट्रेस जाता रहे। दोस्तों इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, मैं इसमें बहुत सारी टेक्निक्स आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, जिससे कि आप लोगों को मैनेज करना आ जाएगा कि ये स्ट्रेसफुल लाइफ को हम किस तरह से मैनेज करें। क्योंकि मैं इसमें कंपैरिज़न के साथ आप लोगों के साथ 2-3 चीज़ें डिस्कस करूँगी, जिससे आपको सही तरीका पता चलेगा और ज़िंदगी में आपके एक ठंडक आएगी और आप लोगों को ये जो स्ट्रेस है ना, परेशानी की तरफ नहीं ले जाएगा। तो लेट्स गेट स्टार्टेड इंशाल्लाह। स्ट्रेस मैनेजमेंट ज़िंदगी में बार बार प्रॉब्लम्स मसले मसाइल आते हैं। ये हर मर्द और औरत के साथ दोस्तों आते हैं। इससे किस तरह से कामयाबी से निपटा जाए, इसका जवाब दोस्तों कुरान बहुत अच्छी तरह से देता है। कुरान में आता है कि हम तुमको आजमाएंगे, डर से, भूख से, मालों जानों और फलों की कमी से, और साबित कदम रहने वालों के लिए खुशखबरी दे दो, जिनका हाल ये है कि वो कहते हैं कि जब कोई मुसीबत उन पर पहुंचती है तो वो कहते हैं कि हम अपने रब की तरफ से हैं या हम अपने रब के लिए हैं और अपने रब की ही तरफ लौटकर जाने वाले हैं। मसले मसाइब के वक्त या प्रॉब्लम्स के वक्त इंसान मेंटल स्ट्रेस का शिकार क्यों होता है दोस्तों? इसका सबब ये है कि वो उस चीज़ को ऐसी चीज़ समझता है जिसको होना ही नहीं चाहिए था। यानी अगर किसी के पास नौकरी नहीं है तो उसको नौकरी क्यों नहीं मिल रही, किसी का बिज़नेस, किसी की सेहत, किसी का जो भी रिश्तेदार में या जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो एक्स वाई ज़ेड क्यों हुई हैं, उनको होना नहीं चाहिए था। आदमी अगर इसको ये समझ ले कि ये जो कुछ भी पेश आई है मेरे साथ, वो फ़ितरत क़ानून के तहत पेश आई है, तो वो कभी भी मेंटल स्ट्रेस का शिकार नहीं होगा दोस्तों। पहली मिसाल मैं आपको देती हूँ, जैसे कि आंधी तूफान या बारिश या अर्थक्वेक्स आते हैं, तो वो भी इंसान के लिए प्रॉब्लम्स ही तो पैदा करती है ना। अगर आंधी तूफान बारिश के वक्त आदमी ज़हनी तनाव का शिकार नहीं होता, वो क्यों नहीं होता? क्योंकि वो समझता है कि ये फितरत के कानून के तहत ही होने वाले वाक़या हैं। उसको ये समझ आ जाती है और वो बहुत मजबूती से उसका सामना करता है। तो फिर इसी तरह इंसान मामले इस ज़िंदगी के मामले में जितनी भी प्रॉब्लम्स आती हैं उसके साथ, वो उसको भी ये चीज़ समझे कि ये मेरे रब की प्लानिंग का एक हिस्सा है। इंसान के लिए ज़हमत देकर रहमत देना चाहता है, ये रहमत की हैसियत रखता है। आदमी अगर पेश आने वाले मसाइब या प्रॉब्लम्स को इसी हैसियत से ले लेना दोस्तों, तो वो कभी भी मेंटल स्ट्रेस का शिकार नहीं होगा। और मसले और मसाइल प्रॉब्लम्स का सामना करने के लिए सिर्फ 2 तरीके हैं दोस्तों। नंबर 1 है सब्र का तरीका और दूसरा तरीका है बेसब्री का तरीका। बेसब्री का जो तरीका है वो दूसरे लफ्ज़ों में मैं कहूँ कि वो नेगेटिव है। इसी के बजाय अगर हम दूसरा तरीका देखें जो कि सब्र का है, वो एक पॉजिटिव अप्रोच है। मेंटल स्ट्रेस हमेशा बेसब्री के नतीजे में आती है दोस्तों। इसके मुकाबले में सब्र का जो तरीका है वो इंसान को मेंटल स्ट्रेस का शिकार होने से बचा लेता है। इंसान दुनिया में दोस्तों जब से पैदा किया गया है, वो खुदा के एक कानून के तहत यानी अंडर ही सारा काम होता है उसके साथ। जो भी कोई परेशानी, जो भी कोई मुश्किल उसके साथ पेश आती है, वो सब उसके रब की तरफ से आती है और रब को मालूम है कब इसकी परेशानी को ख़त्म करना है और कब इसको सब्र के नतीजे में उसको अजर देना है। दोस्तों इस तरह का प्रॉब्लम्स इंसान के साथ जो आती हैं उसका तरीका एक और ये है कि इंसान मर्द और औरत जब भी कभी किसी ऐसी प्रॉब्लम का सामना करे तो वो बहुत ठंडे अंदाज में उसका सामना करे, हाय तौबा ना करे और वो इसको अपने हक में एक खैर समझे अपने रब की तरफ से। खैर जब समझेगा वो, तो उसको ये समझेगा मेरे रब की तरफ से एक आजमाइश है, मुझे बस सब्र करना है, कोशिश करना है। इंसान की ज़िंदगी में इस किस्म के एग्ज़ाम, एक्सीडेंट्स या इम्तहान जो भी आते हैं, वो उसका मकसद ये होता
ہوتا ہے کہ انسان کو ان چیزوں کے بیچ سے گزار کے اس کی ایک ٹریننگ کی جائے اور اس کو ایک زیادہ بہتر انسان بنایا جائے۔ اور دوستو جب انسان ان طریقوں سے نکل جاتا ہے صبر سے، تو وہ اس کو ایک ترقی کے زینے کی طرح بھی اس کو بن جاتا ہے انسان کے لیے وہ پرابلمز۔ اور انسان کے لیے یہ ایک دماغ کو ہلانے والی چیز ہوتی ہے کہ دیکھو تم ان کو ایسا مت سمجھو کہ زندگی آسان ہے، تم اپنے رب کی طرف سے ہو اور اپنے رب کی ہی طرف تمہیں جانا ہے۔ تو وہ تمہارے اندر اس طرح کا ویک اپ کالز دیتا رہتا ہے جب پریشانیاں آتی ہیں، اور ان پریشانیوں کے سبب انسان بدلے میں انسان کو وہ ایک پختگی دیتا ہے، انسان کے اندر ایک ڈائنامک انسان بنتا ہے۔ دوستو یہ جو چیزیں ہیں، پرابلمز ہیں، انسان کے لیے، آدمی کے لیے زندگی کے سفر میں بہت بڑا ٹول کا کام کرتی ہیں دوستو۔ پرابلمز کے بغیر آدمی نامکمل ہے دوستو۔ یہ پرابلمز انسان کو، آدمی کو ایک بہتر شخصیت بناتی ہیں دوستو۔ پھر اس سے ہمیں پتہ یہ چلتا ہے جو بھی پرابلمز ہیں انسان کے ساتھ آتی ہیں، اس کا صحیح مقابلہ یہ نہیں ہوتا کہ انسان اپنے اندر ذہنی عمل کو سپریس کر دے، اس کو اور سپریس کر دیا جائے اس کو، اور دبانے کی کوشش کرے۔ یعنی بہت سے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا وہ کیا طریقہ اختیار کرتے ہیں جب بھی ان کے اوپر پرابلمز آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، وہ سگریٹ یا شراب کے ذریعے اس کو بھلانے کی کوشش کرتے ہیں دوستو۔ حقیقی زندگی سے فرار کا کوئی طریقہ تلاش کرتے ہیں، یعنی کوئی بھی طریقہ انہیں مل جائے اس مشکل سے بھاگ جائیں وہ۔ یہ سب جو طریقے ہیں وہ فطرت کے خلاف ہیں دوستو، اور جو بھی چیز فطرت کے خلاف ہوگی نا دوستو وہ کبھی بھی فائدہ مند نہیں ہو سکتی۔ تو اس لیے دوستو پرابلمز، مسئلے مسائل ایک بہتر شخصیت بنانے کے لیے آتے ہیں۔ انسان کو یہ ایک ٹریننگ ہوتی ہے کہ انسان کے اوپر جب تکلیفیں گزرتی ہیں، پرابلمز آتی ہیں، تو وہ دوسروں کی تکلیفیں اور پرابلم سمجھتا ہے، اور وہ ایک بہتر شخصیت اور بہتر انسان بنتا ہے۔ انسان اگر انسان نہیں ہے، دوسروں کا ہیلپ فل نہیں ہے، تو وہ جانور سے ملایا جاتا ہے۔ اس لیے ان چیزوں کو بہت صبر کے ساتھ لیجئے اور اپنی ٹریننگ کیجئے، اور اپنے آپ کو ان چیزوں کے اوپر ہائے توبہ نہ کیجئے، انسان ہونے کا حق ادا کیجئے دوستو، اور اس سٹریس کو بہت اچھی طرح مینیج کیجئے۔ اور اس کی بہت اچھی یہ ٹیکنیکس میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے دوستو۔ مقصد ہمارے رب کا یہی ہے کہ ہم ایک مکمل انسان بنے، ایک بہت اچھی شخصیت بنے، اور اسی لیے پرابلمز آتی ہیں۔ تو بس اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ یہ تھوڑی تھوڑی سی ٹپس میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں جس سے کہ آپ کو بہت فائدہ ہونے والا ہے دوستو۔ میری آواز بہت خراب ہے، آئی ایم سو سوری اس ویڈیو میں، کیونکہ مجھے فلو ہوا ہے دوستو۔ میرے لیے دعا کیجیے گا، اور اپنا بھی بہت خیال رکھیے گا۔ میرا چینل آپ لوگوں کو پسند آ رہا ہے، تھینک یو سو مچ، اور ویڈیو کو بہت زیادہ شیئر کیجیے، اور زیادہ آپ لوگوں کو، جو لوگ نئے ایڈ ہو رہے ہیں اس کو پلیز سبسکرائب کیجیے۔ سبسکرائب کرنے سے یہ ہوگا کہ آپ کو بھی فائدہ ہوگا، اور شیئر بھی کیجیے اپنے ہر سوشل میڈیا پہ، میرے چینل کو شیئر کیجیے، کیونکہ یہ ایک انسانیت کے لیے ہے میرا چینل۔ انسان کو فائدہ ہوگا تو مجھے بھی فائدہ ہوگا دوستو۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ ٹل دا نیکسٹ ٹائم، سی یو، بائے بائے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔